अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान के और फिर शेख रशीद के बयान के बाद ज़ाहिर जाफ़र के केस को जानना बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है। इसी हवाले से आज अदालत के अंदर की जो चीज़ें हुई वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन आज पहली दफ़ा ये भी हुआ कि अदालत ने ख़ुद उससे सवाल पूछा, उस पे उसका क्या जवाब था। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। ख़ास तौर पे कल जो इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं इस केस को बहुत करीब से देख रहा हूँ, मुझे इस केस का पता है, और कोई अगर यह सोचता है कि वो बच जाएगा तो ऐसा नहीं होगा। और आज फिर शेख रशीद का उस हवाले से बयान कि मुझे यकीन है इस दरिंदे को सज़ाए मौत हो जाएगी। तो बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं, हमारे सिस्टम पे इफ़ेक्ट करती हैं। ख़ास तौर पे जो बड़े लोग होते हैं इस हवाले से अगर वो कंसर्न होते हैं तो तहकीकात का रुख भी बहुत आसानी से इधर उधर हो सकता है। ये अनफॉर्चुनेट है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वो लोग भी पैसा इस्तेमाल करेंगे, अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करेंगे। ज़ाहिर है उनको ज़ाहिर जाफ़र का जुर्म तो नज़र नहीं आता, उनके लिए वो उनका बेटा है, चाहे वो कातिल ही क्यों न हो, वो उसके लिए, उसके बचाने के लिए पूरा असर रसूख इस्तेमाल कर रहे होंगे। पैसा बहुत बड़ी चीज़ होती है, लेकिन उस पे इमरान खान का और ख़ास तौर पे जो शेख रशीद का बयान है कि इसको सज़ाए मौत होगी, इसमें कोई भी नहीं छूट सकता। उस बयान के बाद जो ये केस है, इसकी प्रोसीडिंग्स ख़ास तौर पे अदालत के अंदर ये बड़ी मानी खेज़ हैं। इसलिए मानी खेज़ हैं कि ये जो ज़ाहिर जाफ़र का केस है, ये सिर्फ़ दो फरीक़ों का या कुछ लोगों का केस नहीं है। मेरे हिसाब से ये पूरी रियासत का केस है, और इसमें जो दहशत गर्दी हुई है जिससे रियासत का हर शहरी इफ़ेक्ट हुआ है, इसको किसी सूरत भी कैफ़र किरदार तक या इसको इसके अंजाम तक पहुँचाए बग़ैर नहीं रहा जाएगा। देर ज़रूर होगी इसमें इतनी पेचीदगियाँ नहीं है, लेकिन फिर भी ये जो प्रोसेस है उसमें देर हो सकती है। इमरान खान ने ये जो कहा कि कोई नहीं बचेगा, और फिर शेख रशीद ने ये जो आज ऐलान किया कि इस दरिंदे को जो है वो सज़ाए मौत होगी, तो उसके बाद आज अदालत में क्या था, अदालत में इसका जो आखिरी फ़िज़िकल रिमांड था वो आज ख़त्म हो गया। आज इसको अदालत में पेश किया गया। इनको जो डिप्टी जज हैं शाइस्ता कुंडी साहिबा, उनकी अदालत में पेश किया, और उस पर फिर पुलिस ने कहा जी कि इस मुलज़िम से जो है वो तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है, अब इसका जो है वो जुडिशल रिमांड किया जाए। इब्तदाई जो रिमांड होते हैं फ़िज़िकल रिमांड, उसमें उसकी पिटाई की जाती है, उससे पूछा जाता है, उससे सख्ती से निपटा जाता है, और उससे बहुत सारे हक़ाइक़ को उगलवाया जाता है मुलज़िम से। लेकिन इस मामले में हमने देखा कि वो तो बड़ा हिशाश बिशाश भी था। उसकी पौनी मुकम्मल होती थी, उसके कपड़े चेंज होते थे, वो कोर्ट में आता था, और चलते हुए भी ऐसे नहीं लगता था कि इसकी पिटाई होगी। मुमकिन है उसने सारी चीज़ें खुद ही बता दी हूँ, और इसमें इतनी कोई पेचीदगी है भी नहीं है। पिछली समात में भी यही हुआ था कि उससे पुलिस ने कहा था कि इसकी जो 40 घंटे की वीडियो है उसमें एक और करैक्टर है, उसको सामने लाना बहुत ज़रूरी है। तो आज भी यही हुआ, अदालत में उसको पेश किया गया। पुलिस ने उसके जो जिस्मानी रिमांड था उसकी इस्तदा नहीं की। उन्होंने कहा कि इसका अब जुडिशल रिमांड है और इसको अब जेल भेज दिया जाए। पुलिस ने अदालत को बताया कि इससे जो भी इब्तिदाई तफ्तीश है वो मुकम्मल हो चुकी है, और इस पे जज साहिबा ने कहा कि अभी तक जो है वो कुछ नहीं होता, जो मुकम्मल तफ्तीश होती है वो मुकम्मल ही होती है। पुलिस वाले भी बादशाह हैं, ये तो ज़िमनी चालान भी लेकर आ जाते हैं। इस पे जो दिलचस्प हुआ वो ये था कि जज साहिबा ने उस दरिंदे से, उस कातिल से पूछा कि आप कुछ कहना चाहते हैं, और उसने कहा कि नहीं, मैं कुछ नहीं कहना चाहता, मैं जो भी बात करेंगे वो मेरे वकील बात करेंगे। ये वो ट्विस्ट है बुनियादी तौर पे, ये उसकी ट्रेनिंग है कि आपने कोई भी बात नहीं करनी। पहले हम सुनते थे कि वो तो उर्दू भी नहीं बोल सकता, वो उसको तो उर्दू आती नहीं है, वो तो अमेरिकन शहरी है, लेकिन वो बहुत मुक्कार आदमी है, वो बहुत चालाक है। उसने इसलिए कोई बात नहीं की, उसके वकील ने उसको कहा हुआ है कि आपने कोई बात नहीं करनी, जो भी बात करेंगे हम करेंगे, जो भी कानूनी पेचीदगियाँ होंगी वो हमें पता है कि आपको बचाने के लिए किस तरह पूरी कोशिश की जाएगी, आपको बचाने के लिए कौन सी कानूनी शिकों का सहारा लिया जाएगा, आपको बचाने के लिए किस तरह से हम इस कानून को इधर से उधर फेर देंगे और आप बच जाएंगे। इंशाल्लाह वो बचेगा नहीं, लेकिन जिस तरह से उसने ये बात की आज के नहीं, मैं कोई बात नहीं करना चाहता, मेरे वकील बात करेंगे, तो ये इससे बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर होती हैं। इससे ये ज़ाहिर होता है कि वो कितना शातिर और कितना मक्कार आदमी है। इससे ये ज़ाहिर होता है कि उसको अभी भी यकीन है कि वो छूट जाएगा। उसको उसके वकील ने यकीन दिलाया हुआ है, या उसको अपनी दौलत पे यकीन है। लेकिन जिस तरह से शेख रशीद ने आज कहा
کہ میں اس کو کسی پولیس مقابلے میں مروا نہیں سکتا. وہ بھی گرفتار ہے, اس کے والد, اس کی جو والدہ ہیں وہ بھی گرفتار ہیں, جس شخص سے اس نے فون پہ بات کی وہ تمام لوگ گرفتار ہیں. تو یہ ایک حوصلہ کن بات ہے. یہ اس لیے حوصلہ کن بات ہے ناظرین کہ جب ریاست اس کیس میں انوالو ہوتی ہے, اور خاص طور پہ جو ریاستی زمامہ کار کو چلانے والے لوگ ہوتے ہیں, پرائم منسٹر اس کو دیکھ رہے ہیں, اس کو وزیر داخلہ اگر اس کو خود دیکھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ اس میں کوئی قانونی سکم یا کوئی ایسی قانونی پیچیدگی ہے وہ پیچھے نہیں رہے گی. جیسے آج خود بھی شیخ رشید نے کہا کہ نہیں, اب تو تقریباً تفتیش مکمل ہے, جتنے اس میں کریکٹر تھے وہ سارے کے سارے اندر ہو گئے ہوئے ہیں, اور کوئی بھی اب ایسی چیز نہیں ہے جس سے یہ ایزیوم کیا جا سکے کہ یہ چھوٹ جائے گا. ان کو بھی یقین ہے کہ اس کو سزائے موت ہوگی. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو سر عام سزائے موت ہونی چاہیے, اور کئی بار ہونی چاہیے, اور وہ اس کی فل کوریج ہونی چاہیے پورے میڈیا پہ, اور تاکہ پورے پاکستان میں اس کو دکھایا جائے کہ یار یہ جو اس طرح کے درندے ہوتے ہیں ان کا یہ انجام ہوتا ہے. بہت سارے لوگ اس پہ تنقید کرتے ہیں, جیسے کل طالبان نے 2-3 لوگوں کو لٹکا دیا چوک کے اندر کہ یہ دیکھیں جی یہ طالبان ہے اور اس رجیم کی آپ لوگ حمایت کرتے ہیں. اب ظاہر ہے یہ جو سوسائٹی ہے یہ بڑی خوفناک سوسائٹی ہے. اس کے اندر جب سزا و جزا کا نظام یقینی نہیں بنایا جائے گا, جب تک لوگوں کو نہیں بتایا جائے گا کہ اس گنہونے جرم کی یہ سزا ہے, اس وقت تک اس سزا کی پراپر تشہیر نہیں کی جائے گی, اس وقت تک لوگوں کو نہیں پتہ چلے گا, اس کا امپیکٹ نہیں آئے گا. تو یہ عمران خان کے بیان کا امپیکٹ ہے, شیخ رشید کے بیان کا امپیکٹ ہے کہ بہت ساری چیزیں اس کیس میں جتنے بھی لوگ انوالو ہیں وہ سارے کے سارے ان تک رسائی اور پھر ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے پوری جو ریاستی مشینری ہے وہ اس پہ اپنا کام کر رہی ہے. یہ ضرور ہے کہ ان کے پاس دولت ہے, ان کے پاس پیسہ ہے, لیکن انشاءاللہ ہمارا یقین ہے اس عدالت سے چھوٹ بھی جائیں گے تو آگے ایک عدالت ضرور لگنی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی جو آج اس کو جج صاحبہ نے خود بھی پوچھا کہ آپ تم کچھ کہنا چاہتے ہو, لیکن اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا جی کہ نہیں, میں اس میں کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا, جو بھی کہیں گے وہ میرے وکیل کہیں گے, اور وکیل کیا کہیں گے, وکیل اس کے قتل کو سپورٹ کریں گے, اس کے قتل کو جسٹیفائی کریں گے. جسٹیفائی اگر نہیں بھی کریں گے تو وہ کوئی نہ کوئی قانونی پیچیدگیاں گھڑ لیں گے کہ بھائی یہ تو نفسیاتی مریض ہے, یہ سینسز میں نہیں تھا, اور کچھ عرصہ وہ جیل میں رہے گا تو میں بھی اس سے کچھ ایسی اور فول ایکٹیویٹیز کروا دی جائیں. وہ چونکہ ڈرامے باز تو وہ بہت بڑا ہے, اور اس کو یہ رنگ دے دیا جائے کہ بھئی اس پہ اس کے اوپر کوئی سزا کا اطلاق اس لیے نہیں ہو سکتا کہ یہ اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے, یہ نفسیاتی مریض ہے, یا یہ اس طرح کی اول فول حرکتیں کرتا ہے, اور اس کی یہ سزا سے بچ جائے. پتہ نہیں اب اس کا فیوچر کیا ہوگا, لیکن ہمارا یقین ہے انشاءاللہ اس کو پھانسی ضرور ہوگی, وہ ایک دن ضرور لٹکے گا. جس طرح آج نور کے والد عدالت کے اندر اپنے لٹکے ہوئے کاندھوں کے ساتھ آتے ہیں, اپنی اس تکلیف کے ساتھ آتے ہیں, ہمیں تو نہیں پتہ کہ وہ کیا محسوس کرتے ہوں گے, ہمیں تو نہیں پتہ کہ وہ ان کو یہ چیزیں کیسی لگتی ہوں گی, لیکن جس طرح وہ تکلیف میں, اس طرح اور بھی بہت سارے پاکستانی اور بھی بہت سارے بیٹیوں کے والدین تکلیف میں ہیں. تو انشاءاللہ وہ بچے گا نہیں. یہ قدرت کا قانون ہے, یہ دنیا مکافات عمل ہے. یہ بڑی دلچسپ تھی کہ جو اس نے آج انکار کیا جج کے آگے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کہتا, میرے وکیل جو بھی بات کریں گے. لیکن حالانکہ یہ تو ایک اوبویس بات ہے کہ اس نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا کہ میں نے قتل کیا ہوا ہے. اجازت دیجیے, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. خدا حافظ.